न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान जल्द अज जल्द मार्केट से ज्यादा पैसा इकट्ठा करने के बाद इस प्रोजेक्ट को यहीं पर छोड़कर भागने का प्लान रखती है। मार्केट के अंदर इस तरह के रूमर्स आजकल चल रही हैं और आज की वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे कि न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान का क्या प्लान है। क्या वाकई वो अपने इस प्रोजेक्ट को छोड़कर भागने वाले हैं और वो तमाम लोग जिन्होंने न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान में इन्वेस्ट किया हुआ है, जो कॉस्ट ऑफ लैंड क्लियर कर चुके हैं और डेवलपमेंट चार्जेस देने का सोच रहे हैं, तजब्जुब का शिकार हैं, उनको क्या करना चाहिए और क्या उनके पैसे डूब चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सोहेल द आयरन मैन जाफरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एजे मार्केटिंग। अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो प्लीज कंसिडर सब्सक्राइबिंग। न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से जनाब ये बात हो रही है मार्केट में और अंदर खाते ये चेमगाइयां होती हैं, लोग बात कर रहे हैं, तो इसको जरा देखते हैं। देखें, सबसे पहले तो एक आर्गुमेंट ये है कि न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान कैसे भाग सकता है, मौके पे इतनी डेवलपमेंट कर रहे हैं। सबसे पहली चीज आप डेवलपमेंट के हवाले से ये देखें कि अभी तक जनरल पब्लिक में किसी को एक प्लॉट भी नहीं मिला है और 1.5 साल से ज्यादा वक्त हो चुका है। 10 फरवरी को वादा किया गया है कि अब 10 फरवरी को 1000 प्लॉट्स ए साउथ में अवाम आमा को मिलेंगे। इससे पहले अर्ली बर्ड में पोजीशन है, लेकिन अर्ली बर्ड के बारे में आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि शायद ही किसी के पास कोई प्लॉट हो, मतलब 1000 में से कोई एक बंदा मिल जाता है जो कहता है कि हाँ मेरे पास भी अर्ली बर्ड का प्लॉट है और ये बैलेटिंग में निकला था। अर्ली बर्ड ब्लॉक अवाम आमा के लिए नहीं है, ए साउथ है और ए साउथ में भी अभी हम सब के सामने 15 दिन हार्डली रह गए हैं। 14-15 दिनों के अंदर क्या 1000 प्लॉट्स इस वक्त डिलीवर करना कोई आसान काम है? क्या ये पॉसिबल है? यस, हर चीज की ऑलमोस्ट पॉसिबिलिटी होती है, लेकिन क्या ये प्रोबेबल है? प्रोबेबिलिटी जरा कम दिखाई दे रही है। इसके अलावा देखें, एक जो डेवलपमेंट के हवाले से बात हो रही है ना बार बार के, ये देखें जी ये मशीनरी लगी हुई है, ये देखें जी ये लैंड है और ये देखें कटिंग हो रही है। अगर आप जमीन की ब्राउनिंग को डेवलपमेंट कहते हैं तो आपका अल्लाह हाफिज है। ब्राउनिंग होना और चीज है, लेकिन प्लॉट तैयार करके लोगों को हैंड ओवर करने के काबिल कर देना वो एक डिफरेंट सिनेरियो है। पहले आपने सब बेस डालनी है, उसके ऊपर बेस डालनी है, फिर उसके ऊपर आपने एस्फॉल्ट करना होता है, आपने सीवरेज लाइंस डालनी होती हैं। इट्स अ साइंस ऑफ 1000 डिटेल्स, बिजली पहुंचानी है, बहुत काम है यार। क्या 15 दिनों के अंदर 1000 प्लॉट्स के लिए ये होता हुआ दिखाई दे रहा है? इट्स अ टफ कॉल, मुझे बड़ा मुश्किल लग रहा है। अगर मेट्रो सिटी ये पुल ऑफ कर जाए बहुत बड़ी बात है, वक्ती तौर पर ऐसा लग नहीं रहा। एक चीज मैं और आपको बताना चाहता हूँ, देखें आई हैव बीन इन द मीडिया फॉर लाइक पास्ट 12 ईयर्स। 2012 से मैंने मीडिया का आगाज किया था, एंड आई हैव सीन इनफ प्रोपेगेंडा अबाउट एवरीथिंग इन द मीडिया। एक ही नैरेटिव बनाया जाता है, उसको बार बार इतना बेचा जाता है कि हर बंदा सुनने वाला समझता है कि यार ये सच है। देखें, अगर लैंड की ब्राउनिंग को आप डेवलपमेंट कहें ना, तो न्यू सिटी पैराडाइज से तेज तरीन डेवलपमेंट किसी ने भी नहीं की। 18 दिसंबर 2022 को मैंने विजिट किया था न्यू सिटी पैराडाइज और हमने आपको लैंड का थोड़ा सा हिस्सा दिखाया था, उससे बहुत ज्यादा लैंड थी जो ब्राउन हो रही थी। आप जीटी रोड से शुरू करें, दरिया तक जाएं और दरिया से फिर आप उतना सफर 2 दफा करें और उससे भी 2 दफा ज्यादा सफर करें तो इतनी लैंड के ऊपर ब्राउनिंग का काम हो रहा था और ये सारा काम उन्होंने 60 दिनों के अंदर किया था। मेरे चैनल पे अभी भी वीडियो मौजूद है, वीडियो ये ऊपर लिंक में है, दाएं या बाएं कहीं भी देखें, लिंक आपको आ रहा होगा, उसमें आप जाकर खुद देख लें कि कितनी एक लैंड को ब्राउन किया जा चुका था। अगर तो ब्राउनिंग को आप डेवलपमेंट कहते हैं तो फिर जनाब न्यू सिटी पैराडाइज से तेज डेवलपमेंट आज तक किसी ने नहीं की, बिकॉज वो 60 डेज के अंदर काम था। उस 60 डेज के काम को आप कंपेयर करें न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के 1.5 साल से ज्यादा वक्त का, तो फिर आप पे डेवलपमेंट का ये सारा जोम खुल जाता है, शराजा बिखर जाता है। तो डेवलपमेंट जो बात बार बार हो रही है ना, ठीक है मौके पे काम लगा हुआ है, काम कर रहे हैं, लेकिन डेवलपमेंट 1.5 साल में अगर आप अभी तक ब्राउनिंग को डेवलपमेंट कही जाएंगे तो सर सल्यूट है थोड़ी सोच नो। दूसरी चीज ये है कि देखें, मुझे अभी भी ये लगता है कि न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान जो है वो मौके पे बैठा हुआ है और ये मौके से कहीं फिल वक्त जाने का इरादा नहीं रखते हैं। उसका रीजन ये है कि हमने अभी इनके पैसे देने हैं। देखें, हमने इनको पैसे देने हैं और वी आर वर्थ मोर व्हाइल दे आर वर्किंग ऑन द प्रोजेक्ट, बिकॉज हमने अभी अपनी कॉस्ट ऑफ लैंड्स क्लियर की हैं। आगे डेवलपमेंट चार्जेस की बात चल रही है, आखिरी दिन है डिस्काउंट्स के भी, तो पैसे सोसाइटी हमसे तभी ले सकेगी जब वो मौके के ऊपर काम करेगी एंड दे हैव टू वर्क। एटलीस्ट वो जो एक मश्क जारी है वो मश्क मौके के ऊपर
ہوتی رہے گی۔ دیکھیں ایک چیز اور جو بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ میں پہلے بھی ایڈریس کر چکا ہوں کہ نیو میٹرو سٹی گوجر خان کا یہ آخری پروجیکٹ نہیں ہوگا، اور یہ اس لیے آخری پروجیکٹ نہیں ہوگا بیکاز انہوں نے یہی کام کرنا ہے آگے بھی، یہی سودا ان کو آتا ہے اور یہی سودا انہوں نے آگے بھی بیچنا ہے۔ تو اس وجہ سے نیو میٹرو سٹی گوجر خان اگر کسی پروجیکٹ کو یکسر چھوڑ کر ہی چلا جائے گا تو یہ ان کی جو بچی کھچی ساکھ ہے، جو کہ ان کی کروئل پالیسیز کی وجہ سے آن دا برنک آف ڈسٹرکشن پہنچ چکی ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ سو اس وجہ سے بھاگنے کا آپشن ان کے پاس یکسر اویلیبل نہیں ہے۔ تو وہ دوست جو اس طرح سے ڈر کے پوچھتے ہیں کہ یار بھاگ تو نہیں جائیں گے، تو اس حوالے سے مجھے نہیں لگتا کہ نیو میٹرو سٹی گوجر خان اس پروجیکٹ کو چھوڑ کر بھاگنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں یا ایون سوچ بھی سکتے ہیں، بیکاز ان کے پاس اگلا سودا جو انہوں نے اس کے بعد بیچنا وہ تیار ہے۔ تو اگر یہ اس پروجیکٹ کو ٹھپ ٹھپا کر کے کہیں بھاگ جائیں گے تو ایسا نہیں ہونے کا۔ دوسری چیز، جو ملک ریاض صاحب کا کیس ہے اور ان کے بیٹے علی ملک کو بھی اشتہاری قرار دیا ہوا ہے، وہ ایک سیپریٹ کیس ہے۔ دیکھیں یہ جو امیر لوگ ہوتے ہیں نا، ان میں ایسے نہیں چلتا کہ جس کے اوپر فرد جرم ہے، جس کے اوپر ایف آئی آر ہے، وہ نہیں ملا تو اس کا بھائی اٹھا کے لے جائیں یا اس کے بچوں کو اٹھا کے لے جائیں۔ یہ امیروں کے ساتھ نہیں ہوتا، یہ غریبوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے اگر کوئی پریشان ہے کہ اس کیس کی وجہ سے نیو میٹرو سٹی گوجر خان کے اوپر کوئی اس طرح کی چیز ہوگی، تو نہیں، میرے خیال سے میٹرو سٹی کے اوپر نہیں ہوگی، بیکاز ٹھیک ہے رشتہ دار ہیں، رشتہ داریاں ہوتی ہیں لوگوں کی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کسی ایک کے اوپر کیس ہو تو اس کا اثر کسی دوسرے کے اوپر آئے گا۔ تو یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے۔ وہ لوگ جو نیو میٹرو سٹی گوجر خان کی فائلز کو اس وقت لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، خاص طور پہ ملک ریاض کے کیس کے بعد اسپیشلی لوگ سوال کر رہے ہیں کہ یار اس کیس کی وجہ سے تو نہیں یہ بھاگ جائیں گے، یا ویسے جنرلی یہ بھاگنے کا ارادہ تو نہیں رکھتے ہیں، بیکاز میرے پاس بی سینٹرل کا پلاٹ ہے، میرے پاس سی کا پلاٹ ہے، تو ابھی تک اس کی کوئی شکل نہیں ہے، کیا ہوگا؟ تو بھاگنے والی بات جو ہے یہ میرے خیال سے ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس کے اوپر آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ باقی میٹرو سٹی گوجر خان نے جو وقتی طور پہ دکھ رہا ہے، کل کی بات اللہ پاک جانتے ہیں، کل کو ہو سکتا ہے میری بات یہ اکثر غلط نکل آئے، بیکاز غیب کا علم صرف اللہ پاک کے پاس ہے، لیکن ابھی ظاہری طور پہ جو دکھائی دے رہا ہے اس سے یہی لگ رہا ہے کہ میٹرو سٹی گوجر خان کا جو تمام تر پلان ہے وہ یہ ہے کہ پیسے آپ سے لیں اور ہولی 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 کام چلتا رہے، ٹھیک ہے، ہولی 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 کام چلتا رہے گا۔ اگرچہ کہ 2 سال کے پیمنٹ پلان کے اوپر بیچا ہوا تھا یہ پروجیکٹ، لیکن اس کو ٹائم لگے گا کیونکہ 2 سال کے آس پاس ٹائم ہونے کو ہے، اور 2 سال میں ہمیں صرف اے ساؤتھ ملے گا، اور اے ساؤتھ بلاک کے اندر 10,000 پلاٹ ہیں۔ 1,000 کا قبضہ اگر سوسائٹی ہمیں 10 فروری تک دے دیتی ہے تو اس کے بعد 9,000 پلاٹ مزید تیار ہونے ہیں، اس کے بعد پھر بی بلاک ہے، اس کے بعد پھر بی سینٹرل ہے، اس کے بعد پھر سی بلاک ہے، اور پھر کہیں اینڈ پہ جا کے لو کاسٹ بلاک بھی ان کا ایگزسٹ کرتا ہے۔ تو تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ میرے خیال سے اس وقت دھڑا دھڑ فائلوں کو مائنس میں بیچ کے اپنا نقصان کرنا کوئی حل نہیں ہے۔ انتظار، صرف اور صرف انتظار، صبر کرنا بڑا ضروری ہے۔ پیشنس ول اسٹاپ us all from making moronic blunders، اور اپنی چیزوں کو مائنس میں بیچنا، اپنا نقصان کرنا، میرے خیال سے it is a moronic blunder۔ آپ کو ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔